सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये बात तो प्राइम मिनिस्टर को पता नहीं है, ना उन्हें बताई जाती है। वो इंडिकेटर या वो जो ऑब्जेक्टिव थे वो उन्होंने अचीव कर लिए, 10 मसाइल दूसरे पैदा कर लिए, आवाम तो मर गए हैं, पिस गए हैं। अब इसका हल क्या है प्रोफेसर? देखें, उसके पहले डैमेज को देख लें कि उसने डैमेज क्या किया है। जब इंटरेस्ट रेट को आप बढ़ाते हैं तो आपका इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ जाता है। पिछले माली साल में हमने तकरीबन एडिशनल जो इंटरेस्ट पे किया है, एडिशनल, सिर्फ इस मेजर की वजह से वो तकरीबन 1000 अरब के करीब था। 1000 अरब रुपया, ठीक है। और इतनी तेज़ी से इंटरेस्ट पेमेंट बढ़ रहा है, उसकी वजह से इसका इम्पैक्ट हमारे बजट के खसारे पे पड़ता है। जब बजट का खसारा आपका बढ़ेगा, रेवेन्यू तेज़ी से तो नहीं बढ़ रहा है, तो आपको बोरो ज़्यादा करने पड़ते हैं, इसलिए आपको कर्ज़ों का बोझ बढ़ रहा है, ठीक है। तो इस इंटरेस्ट पेमेंट ने इंटरेस्ट रेट को बढ़ाकर क्या हमने किया? हमने कर्ज़ों के बोझ को बढ़ा दिया, हमने अपने बजट के खसारे को बढ़ा दिया, ठीक है। दूसरा हमने क्या किया? मैसिव डिवैल्यूएशन किया। जब आप मैसिव डिवैल्यूएशन किया, ज़रूरत से ज़्यादा मेरे नज़दीक हुआ है, उसकी वजह से तमाम इंपोर्टेड इनपुट्स उसकी कॉस्ट बढ़ गई, और ये सारे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं। तो जब आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाए, एक इंटरेस्ट कॉस्ट की वजह से कॉस्ट ऑफ कैपिटल बढ़ गया, डिवैल्यूएशन की वजह से तमाम रॉ मटेरियल के प्राइसेस बढ़ गई, और उससे क्या हुआ कि इन्फ्लेशन, इसका अफरात ज़र की शरह बढ़ गई। हमारे यहाँ पर वर्कर कहेगा हमारी तनख्वाह बढ़ाओ, तो वेज कॉस्ट भी बढ़ेगा। यानी हर तरह के कॉस्ट है जो प्रोडक्शन में इस्तेमाल होते हैं किसी चीज़ के, लेबर कॉस्ट हो गया, उसके रॉ मटेरियल की कॉस्ट हो गई है, एनर्जी की कॉस्ट है, और उसके बाद उसके कैपिटल कॉस्ट है। हर कॉस्ट को हमने बढ़ाया है, तो आउटपुट ने गिरना ही गिरना है। इसीलिए आपकी इकॉनमी स्लो डाउन हो गई है। 2.4, 2.5 ये हो जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। तो जब इतने कम शरह से अगर आपकी मईशत बढ़ रही है, तो नौकरियां भी नहीं निकलेंगी। पाकिस्तान में जितने लोग एंटर होते हैं हर साल, तकरीबन 1.5 से 2 मिलियन लोग जो हैं, इन सबों को अगर आपने नौकरी देनी है ना, तो आप हमारी मईशत जो है 7 से 8% पर एनम ग्रो करना चाहिए। जब वो 2-2.5% से ग्रो करेगी, तो बाय डेफिनेशन वो तमाम लोग एम्प्लॉयड नहीं कर सकेंगे आप। सो पूल ऑफ अनएम्प्लॉयड पीपल विल कीप ऑन राइजिंग। एक लड़का मेरे पास आया, एक ग्रेजुएट है, MBA किया हुआ उसने, मुझे कहता है कि सर मुझे 15,000 रुपये ऑफर कर रहे हैं MBA की डिग्री लेकर। आप बताएं कि हमारा मिनिमम वेज जो है वर्कर का, वो भी 15,000 है। तो मिनिमम वेज एक हम MBA को दे रहे हैं। नौकरियां नहीं निकल रही हैं, नौकरियां नहीं निकल रही हैं। ये बच्चे कहाँ जाएंगे? यही वोटर थे प्राइम मिनिस्टर के, सब तलबा, ज़्यादातर तालिब इल्म थे। लेकिन डॉक्टर साहब, बात ये है जो आपने फरमाया कि नौकरियां नहीं निकल रही, ये जो वज़ीर आज़म साहब की इक़्तिसादी टीम है, क्या ये पिछले 1.5 साल से तकरीबन हो गया इस गवर्नमेंट को आए हुए, ये अभी तक कोई अपने लिए तय नहीं कर सके पॉलिसी कि हमने किस तरीके से इन मामलात पे काबू पाना है? यानी मसाइल, एक मसले को हल करते करते, जैसे आपने कहा कि 10 मसाइल और खड़े कर लिए, तो क्या ये सारी चीज़ें वज़ीर आज़म के नोटिस में नहीं है कि ये वज़ारत ख़जाना क्या कर रही है? अच्छा सवाल है आपका। देखिए, मैं उस वक्त भी शुरू में जब ये हुकूमत आई थी, तो जो हालात थे, तो मैं हमेशा कहता था कि इस वक्त 1 दर्जन नोबेल इनाम जिसने हासिल किया हो इकॉनमी पे, इकोनॉमिक्स में, उसको लाकर बैठा दिया जाए, वो कुछ भी नहीं कर सकता। आपको सिस्टम को समझना पड़ेगा। वो भी आएगा, वही डिस्काउंट रेट को बढ़ाएगा, क्योंकि किताबें में वो पढ़ाता भी वही रहा है, पढ़ा भी उसने वही है। तो हुआ ये है कि हमने स्ट्रेंजर इन टाउन को के हवाले कर दिया मईशत। हफीज़ शेख साहब मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। इस मुल्क में नहीं रहते, वो 42 साल से नहीं रहते हैं। वो उसी वक्त रहते हैं मुल्क में जब वो वजीर बनते हैं। जिस दिन वजारत ख़त्म होगी चले जाएंगे। उनको सिस्टम का पता नहीं है कि ये डेटा कहाँ से आया है, कैसे आता है, क्या करना चाहिए। दूसरे गवर्नर स्टेट बैंक आए हैं, उनका कोई तजुर्बा ही नहीं है यहाँ का।
ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ سسٹم ہمارا یہ ڈیٹا کیسے نکلتا ہے, یہ انفلیشن کا ڈیٹا کیسے کلیکٹ ہو رہا ہے. کیا یہ انفلیشن مانیٹری فنامنا ہے پاکستان میں, یا کچھ اور چیزیں ڈٹرمن کرتی ہیں. جب آپ رہیں گے پاکستان کے ڈیٹا سے کھیلیں گے, کام کریں گے, پھر آپ کو پتہ چلتا ہے. تو آپ مشکل یہ ہوا ہے کہ ایسے لوگوں کو آپ نے بٹھایا لا کر جو بڑے قابل ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. حفیظ شیخ میرا کلاس فیلو ہے, بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہے, بoston کا پی ایچ ڈی ہے. رضا باکر صاحب بڑے اچھے یونیورسٹی سے پڑھ کر آئے ہیں وہ بھی, لیکن سسٹم کو نہیں سمجھا انہوں نے. اور اس کے بعد جو انہوں نے جو ٹریننگ لے کر وہاں سے آئے تھے وہی وہاں استعمال کیا, وداؤٹ ریئلائزنگ کہ دس از اے ڈیولپنگ کنٹری. وہ ڈیولپڈ اکانومیز کے انسٹرومنٹ ہیں, ہم ڈیولپنگ کنٹریز پہ استعمال کر رہے ہیں. اس کی وجہ سے چیزیں خراب ہو گئی ہیں. جب خراب ہوتی ہیں تو پرائم منسٹر کو وہ خراب والی باتیں نہیں بتاتے, وہ صرف اتنی ہی بتاتے ہیں کہ پرائم منسٹر خوش ہو جائے اور ہماری تعریف بھی کرتے رہے. وہ ملک کے اندر بھی تعریف کرتے ہیں, ملک کے باہر بھی تعریف کرتے ہیں. ان کا کام چل رہا ہے. اچھا, یہ کام ان کا تو چل رہا ہے, لیکن ڈاکٹر صاحب لوگ تو مر گئے بیچارے. چیخو پکار اتنی ہے, کسی آدمی کا حال پوچھیں اتنا پریشان ہے اور سمجھ میں نہیں آتا کہ آگے کیا ہوگا. ایک بڑا ابھی کرنٹلی ایک بحران چینی کا, آٹے کا, اور ایک عجیب و غریب قسم کی کہانی پن پوائنٹ کرنے کے لیے کوئی کمیٹیاں بھی بن رہی ہیں. عام لوگ یہ کہتے ہیں کہ بس کمیٹی پہ آ گئی ہے, اب یہ پتہ نہیں کب نکلے گی, سال کے بعد نکلے گی. کسی چیز کو پاکستان میں دبانا ہو تو کمیٹی بنا کے اس کو بھول جائیں. یہ آپ کا کیا خیال ہے, آپ کی رائے میں یہ جو آٹے اور چینی کا بحران پیدا ہوا, کون لوگ اس میں مین کلپریٹ ہیں؟ کوئی غلط پالیسی ہے یا ظاہر جو شوگر انڈسٹری کے جو لوگ ہیں وہ ہیں, کوئی بیچ میں کوئی آفیسر ہیں, کیا ہوا کیا؟ یہ دیکھیں, میں بہت 11 سال تک میں نے ان چیزوں کو ڈیل کیا ہے منسٹری میں, 11 ایئرس. سب سے بہترین فورم ہے اکنامک کوآرڈینیشن کمیٹی آف دی کیبنٹ, جس کو ہم ECC کہتے ہیں. ڈے ٹو ڈے جو پالیسیز جو ہیں وہ اسی فورم پہ لیا جاتا ہے. اس کا ایک پہلا ایجنڈا آئٹم ہوا کرتا تھا جس میں ہمارے زمانے میں, جس کو ہم کہتے تھے اسٹاک پوزیشن کو ریویو کرنا اور پرائس سچویشن کو ریویو کرنا. اسٹاک پوزیشن جو ہے وہ NLC کے افسران ہمیں بتاتے تھے آ کر, اور پرائس سچویشن جو ہے وہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کے جو افسران ہیں وہ آ کے دیتے تھے کہ قیمتوں کی کیا صورتحال ہے. جو NLC کے لوگ تھے وہ ہمیں بالکل بتاتے تھے کہ اس وقت آٹے, چینی, دال اور ایون پیٹرولیم پروڈکٹ اس کی کیا پوزیشن ہے, کتنے ڈیمانڈ ہے, کوئی شارٹیج تو نہیں ہونے والا ہے. تو آپ کو بہت پہلے وہ تمام چیزوں کا پتہ چل جاتا تھا اور آپ اسی وقت ایکشن لے لیتے تھے. حفیظ شیخ صاحب کے زمانے میں یہ ختم ہو گیا. وہ ریویوز جو ہوتا تھا ایجنڈا آئٹم نمبر 1 وہ ختم ہو گیا. تو جب چیزیں سر پر آ کے پڑ گئے, ختم کیوں ہوا؟ ٹھیک ہے, اب وہ نا تجربہ کاری کہوں گا نا, میں یہی کہوں گا نا. بھئی آپ اگر اس ملک پر رہیں, کام کریں, تو آپ کو پتہ چلے نا کہ ECC کے پلیٹ فارم کیا ہے, یہاں پر کیا ہوتا رہا ہے. دیکھیں, انسٹیٹیوشنل میموری جو ہے یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے کسی بھی حکومت کے لیے. تو وہ جب نہیں ہو رہا ہے, آج میں ہمیشہ پوچھتا رہتا ہوں کہ بھئی ابھی بھی شروع کیا ہے, کہتے ہیں کہ ابھی تک نہیں شروع کیا ہے, کہ بھئی ریویو تو کرو چیزوں کو. میں اس لیے میرا سب سے پہلا ایک سجیشن ہے اس حکومت, اس پلیٹ فارم سے, کہ خدا کے واسطے ECC میں ایجنڈا آئٹم نمبر 1 ضرور وہ دوبارہ شروع کریں تاکہ ہمیں وقت سے پہلے ایشوز کا پتہ چل جائے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.